वेलकम बैक। JUI के अमीर मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं इसराइल का अगला निशाना पाकिस्तान है, हमें खुलकर ईरान के साथ खड़े होना चाहिए। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए मौलाना ने कहा लेबनान शाम पर भी हमले हो चुके, इराक पर जो गुजरी है वो सबके सामने है, इसके बाद ईरान पर हमला हुआ, हमें अपनी पॉलिसी पर गौर करना होगा। ईरान इसराइल को जवाब देता है तो उसके हाथ रोके जा रहे हैं, पाकिस्तान भारत को जवाब देता है तो उसके हाथ रोके जा रहे हैं। दुआ है पाकिस्तान दुश्मन की बद नजरों से हमेशा महफूज रहे और मुल्क की तरक्की हो। हनूद ये एक है, फिलिस्तीन से आगे लेबनान पर वो हमला कर चुका है, शाम पर हमले कर चुका है, पुराने कब्जे एक तरफ, हाल ही में जो उसने शाम की दिफाई कुव्वत को तबाह किया है, इराक पे जो कुछ गुजरी है वो आपके सामने है, उसके बाद ईरान, उसके बाद अब पाकिस्तान, और पाकिस्तान की एटमी कुव्वत को तबाह करना इनका एजेंडा हो सकता है। इधर से हिंदुस्तान हमारे लिए खतरा है, हम खित्ते के ममालिक के साथ अंगेज नहीं हो रहे, हमें अपने दोस्त ममालिक हमसे दूर होते जा रहे हैं, वो गर्मजोशी नहीं रही है जो किसी जमाने में थी और आज होनी चाहिए थी। तो ऐसी तमाम तब सूरत हाल में हमें गौर करना होगा अपनी पॉलिसियों के ऊपर। पाकिस्तान की ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत की मजम्मत दफ्तर खारजा ने कहा है इसराइली जारहियत आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है, ईरान को UN चार्टर के तहत अपने दिफा का मुकम्मल हक है, आलमी बरादरी को जारहियत का इर्तिकाब करने वाले को इंसाफ के कटहरे में लाना चाहिए। इसराइली जारहियत ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी है। 21 मुस्लिम मुल्कों ने इसराइल की जारहियत को मुश्तरका एलामिये में मुस्तरद करते हुए ईरान के खिलाफ जारहियत फौरी बंद करने का मुतालबा किया। ईरानी एटमी प्रोग्राम के हवाले से बातचीत का रास्ता फौरी तौर पर इख्तियार किया जाना चाहिए। पाकिस्तान कशीदगी में कमी के लिए हर सिफारती कोशिश की हिमायत करता है। IAEA के तहत एटमी तनसीबात पर हमला बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। इसराइल का 20 लड़ाका तैयारों से ईरान पर हमला, मिसाइल लॉन्चर और तनसीबात समेत 40 मकामात को निशाना बनाने का दावा। आराक हैवी वाटर रिएक्टर और नेतन्स पर भी हमला किया। ईरानी हुकाम का कहना है किसी किस्म की ताबकारी का कोई खतरा नहीं, तनसीबात को हमले से पहले ही खाली करा लिया था। इसराइली वज़ीर आज़म ने तेल अवीव में ईरानी मिसाइल हमलों का निशाना बनने वाले मकामात का दौरा किया, कहा ईरान के खिलाफ जंग में अमरीका हमारा मुआविन है, अमरीकी दिफाई निज़ाम हमारे लिए काम कर रहा है, अमरीका हमारे साथ मिलकर ईरानी ड्रोन्स गिरा रहा है, ट्रंप को मालूम है उनके फैसले के आगे कोई खड़ा नहीं हो सकता। इसराइली हमलों के नतीजे में ईरान में अमवात की तादाद 639 हो गई। गैर सरकारी इंसानी हुकूक की तंजीम का दावा है कि मरने वालों में 150 से ज़ायद सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार शामिल हैं, जबकि 1300 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हैं। ईरान ने इसराइल के मुताबिक ड्रोन्स मार गिराने का दावा भी किया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमले के मंसूबे की मंजूरी दे दी, लेकिन हतमी हुक्म जारी नहीं किया। अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा है सदर ट्रंप ने मंगल की रात सीनियर मुशीरों को बताया कि उन्होंने ईरान पर हमले के मंसूबे की मंजूरी दे दी, लेकिन फिलहाल हतमी हुक्म नहीं दिया ताकि देखा जा सके कि ईरान अपना जौहरी प्रोग्राम तर्क करता है या नहीं। रिपोर्ट में बताया गया है कि फर्दों में अहम ईरानी जौहरी तनसीबात हमले का मुमकिना हदफ है जो एक पहाड़ के अंदर वाक़ है और इसे तबाह करने की सलाहियत सिर्फ अमरीका के पास है। इसराइली टीवी चैनल पर डिस्कशन हो रही थी कि ईरान को बदतरीन सबक सिखाया जाएगा कि इसी दौरान सायरन की गूंज सुनाई दी। ऐलान किया गया ईरानी मिसाइल आ रहे हैं। टीवी प्रोग्राम के चारों शुरका शो छोड़कर भाग खड़े हुए। 3 दिन पहले ईरानी टीवी चैनल पर हमला हुआ, लेकिन एंकर सहर इमामी के चेहरे पर खौफ नहीं था। रूसी और चीनी सदर के दरमियान फोन पर बात हुई। तर्जुमान क्रेमलिन का कहना है दोनों रहनुमाओं ने ईरान पर इसराइली हमले की मजम्मत की है, हालिया कशीदगी को कम करने पर जोर दिया। चीनी सदर ने कहा वो हालिया कशीदगी में रूसी सालसी की कोशिशों के हक में हैं, वो समझते हैं रूस की सालसी से कशीदगी कम करने में मदद मिल सकती है। ईरान का इसराइल पर बड़ा हमला, सिजील मिसाइलों ने बीर शेवा का हुलिया बिगाड़ दिया। इसराइली डिफेंस फोर्सेस के कमांड एंड इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स को तबाह कर दिया गया। टेक्नोलॉजी पार्क में आर्मी इंटेलिजेंस कैंप को भी निशाना बनाया। इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर से मुत्तसिल हस्पताल को भी नुकसान पहुंचा। तेल अवीव, मकबूजा बैतुल मक़दस, रमात गान भी धमाकों से गूंज उठे। ईरानी हमलों में 150 के करीब लोग जख्मी हुए, जिनमें से कई की हालत तशवीशनाक है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को लगाम डालना पड़ेगी। नेतन्याहू की वजह से पूरी दुनिया गैर मुस्तहकम हो रही है।
PTI کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کہتے ہیں مسلم دنیا کو مل کر کوشش کرنی چاہیے کہ ایران کے مسئلے پر ٹینشن زیادہ نہ بڑھے، جلد سے جلد سیز فائر ہو۔ انڈیا میں صف ماتم ہے، پاکستان جنگ جیت چکا ہے اور پوری دنیا نے ریکگنائز کر لیا کہ واقعی جنگ جیت چکا ہے۔ ساری مسلمان دنیا کو کوشش کرنی چاہیے کہ ایران کا مسئلہ ٹینشن اسکیلیٹ نہ ہو جائے، اس سے خطے میں بڑی انسٹیبلٹی آئے گی۔ مسلم دنیا کو زیادہ کوشش کرنی چاہیے کہ سیز فائر ہو، لگام تو ڈالنا پڑے گا، اس کے بیہیویئر سے پوری دنیا انسٹیبل ہو رہی ہے۔ اس طرح تو SHO جو بننا دنیا کا، یہ ختم ہونا چاہیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی وائٹ ہاؤس میں تاریخی ملاقات۔ صدر ٹرمپ نے پاکستان کے انسداد دہشت گردی میں تعاون اور خطے میں قیام امن کی کوششوں کو سراہا۔ پاکستان اور امریکہ نے انسداد دہشت گردی میں تعاون جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ صدر ٹرمپ نے پاکستان کے ساتھ باہمی مفاد پر قائم مثبت تجارت کے معاہدے کا اظہار کیا۔ آرمی چیف نے پاک بھارت جنگ بندی میں مثبت اور نتیجہ خیز کردار پر امریکی صدر کا شکریہ ادا کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے امریکی صدر کو حکومت پاکستان کی جانب سے دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی۔ ملاقات میں ایران اسرائیل تنازع پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ پاک امریکہ تعلقات کے نئے دور کا آغاز، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تاریخی ملاقات۔ ISPR کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے درمیان وائٹ ہاؤس کے اوول آفس میں اعلیٰ سطح ملاقات ہوئی۔ امریکی صدر نے آرمی چیف کے اعزاز میں کیبنٹ روم میں زہرانہ دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ملاقات میں صدر ٹرمپ کے ساتھ سیکرٹری خارجہ مارکو روبیو اور امریکی خصوصی نمائندہ برائے مشرق وسطیٰ اسٹیو ویٹکاف موجود تھے، جبکہ آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ساتھ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر موجود تھے۔ آرمی چیف نے پاکستان اور پاکستان کے عوام کی جانب سے پاک بھارت جنگ بندی میں مثبت اور نتیجہ خیز کردار ادا کرنے پر امریکی صدر کا شکریہ ادا کیا۔ آرمی چیف نے صدر ٹرمپ کی اقوام عالم کو درپیش متعدد چیلنجز کو سمجھنے اور ان سے نبرد آزما ہونے کی قائدانہ صلاحیتوں کی تعریف کی۔ انسداد دہشت گردی کی مد میں پاک امریکہ جاری تعاون اور خطے میں پاکستان کی قیام امن کی کوششوں کو سراہا۔ امریکہ اور پاکستان کے درمیان انسداد دہشت گردی میں تعاون جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ صدر ٹرمپ نے پاکستان کے ساتھ باہمی مفاد پر قائم مثبت تجارت کے معاہدے کا اظہار کیا۔ امریکہ اور پاکستان کے درمیان معاشی اور تجارتی تعاون، مائنز اور منرلز، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، انرجی سیکٹر، کرپٹو کرنسی اور دیگر شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق ہوا۔ امریکی صدر اور آرمی چیف کی ملاقات میں ایران اسرائیل تنازع پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ صدر ٹرمپ نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قائدانہ اور فیصلہ کن صلاحیتوں کو سراہا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امریکی صدر کو حکومت پاکستان کی جانب سے دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ امریکی صدر کے دورے کی تاریخ کا تعین باہمی مشاورت سے ہوگا۔ ISPR کے مطابق ابتدائی طور پر یہ ملاقات 1 گھنٹے کے لیے طے تھی، لیکن بات چیت 2 گھنٹے سے زیادہ تک جاری رہی۔ یہ ملاقات امن و استحکام اور خوشحالی کے مشترکہ مقاصد پر مبنی پاکستان اور امریکہ کے درینہ شراکت داری کے فروغ میں مددگار اور معاون ثابت ہوگی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات کو اعزاز قرار دیا ہے۔ وائٹ ہاؤس میں آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2 گھنٹے طویل ملاقات کی۔ اس موقع پر ISI چیف بھی موجود تھے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے اعزاز میں وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر نے زہرانہ بھی دیا۔ اس موقع پر ٹرمپ انتظامیہ کے اہم عہدیدار بھی شریک تھے۔ ملاقات کے بعد صحافیوں سے گفتگو میں صدر ٹرمپ نے کہا، فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات میرے لیے اعزاز ہے۔ پاکستان کے ساتھ تجارتی معاہدے پر بات چیت ہو رہی ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا شکریہ، بھارت کے خلاف جنگ ختم کی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جنگ روکنے پر شکریہ کے لیے وائٹ ہاؤس مدعو کیا تھا۔ صحافی کے سوال پر صدر ٹرمپ نے کہا، فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ایران کے معاملے پر بھی بات ہوئی۔ پاکستان ایران کو بہتر طور پر سمجھتا ہے اور مسئلے سے آگاہ ہے۔ In your meeting today with the Chief of Staff of the Pakistani Army, did you talk about Iran? Yeah, well, they know Iran very well, better than most. The reason I had him here, I wanted to thank him for not going into the war, ending the war. 2 nuclear powers, big nuclear powers. They decided that, so I was honored to meet him today. What can you trade deal with Pakistan? فیلڈ مارشل عاصم منیر اور صدر ٹرمپ کی ملاقات پاک امریکہ تعلقات میں ایک سنگ میل ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں، اس سے پہلے امریکی صدر کی پاکستانی آرمی چیف کو دعوت اور ملاقات کی مثال نہیں ملتی۔ یہ پاک امریکہ تعلقات کی 78 سالہ تاریخ میں سب سے اہم موڑ ہے۔ ملاقات میں بین الاقوامی اور خطے کے امور زیر بحث آنے سے پاکستان کی اہمیت اجاگر ہوئی۔ پاکستان معاملات حل کرنے میں جس طرح مدد کر سکتا ہے، اس اہمیت کو تسلیم کیا گیا۔ پاک بھارت تنازعات کی دوبارہ بین الاقوامی حیثیت اجاگر ہوئی ہے۔ یہ موجودہ حکمرانی کے ہائیبرڈ ماڈل کی کامیابی ہے۔
معیشت کی بحالی، ہندوستان کی شکست اور امریکہ کے ساتھ تعلقات میں کامیاب بہتری ہے۔ یہ انقلابی تبدیلیاں وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے تعاون سے ممکن ہوئیں۔ اللہ ہم سب کو ذاتی و گروہی مفادات سے بالاتر ہو کر قوم کی خدمت کرنے کی توفیق دے۔ سینیٹر فیصل واڈا کہتے ہیں فیلڈ مارشل کو شاندار پروٹوکول ملا، اس طرح دنیا میں کسی کو مدعو نہیں کیا گیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو کوئی ڈو موڈ نہیں کہہ سکتا۔ ہم بیک بینچز پر نہیں بلکہ 1 to 1 آ کر بیٹھے ہیں۔ چیف پاکستان کے لیے بہت سی مثبت چیزیں لے کر آ رہے ہیں۔ یہ بہت بڑا مارکہ ہے۔ فیلڈ مارشل کی بدولت ہم دنیا کے ٹاپ فورم پر کھڑے ہو گئے۔ فیلڈ مارشل نے معیشت کو اٹھایا اور مودی کو تباہ و برباد کر دیا۔ پوری قوم فیلڈ مارشل کے پیچھے کھڑی ہے۔ آرمی چیف کو ملا ہے۔ آج تک دنیا میں کسی آرمی چیف کو اس طرح پریزیڈنٹ نے نہ مدعو کیا ہے۔ ہم بیک بینچر پہ، ہم فرنٹ بینچ پہ نہیں آئے، 1 to 1 پہ آ کے ٹیبل پہ آ کے بیٹھے ہیں۔ اور اس میں میں نے آپ لوگوں کو وقت سے پہلے بتایا تھا کہ پاکستان کے جو چیف ہیں جب آ رہے ہیں تو بہت ساری مثبت چیزیں پاکستان کے لیے لے کے آ رہے ہیں، اور اس کا ٹرمپ نے بھی ذکر کر دیا۔ تو ایک بہت زبردست قسم کا موقع ہے، یہ کوئی چھوٹے موٹے ایونٹ نہیں ہوا، اور پوری دنیا کے اندر اس آرمی چیف کی بدولت ہم پوری دنیا کے ٹاپ فورمز کے اوپر آ کے کھڑے ہو گئے۔ میں لبیک کہہ رہی ہے پوری قوم کہ اگر ایک آدمی لیڈر ہے اور کلیکٹیوٹی بھی لا رہا ہے، وزڈم بھی لا رہا ہے، پوری دنیا کے اندر ایک ابھرتا ہوا پاکستان کو لا کے کھڑا ہو گیا جس کی پوری دنیا بات سن رہی ہے، سیریسلی لے رہی ہے، تو ہمیں اور کیا چاہیے؟ پاکستان اس کا بیسٹ بینیفٹ اٹھا رہا ہے، اکنامکل فرنٹ پہ اٹھا رہا ہے، ڈیفنس فرنٹ پہ اٹھا رہا ہے، وار فرنٹ پہ اٹھا رہا ہے۔ مودی کو تباہ اور برباد کر دیا ہم نے۔ آپ اتنی بڑی لیڈ سے آگے جا رہے ہیں، اس سے زیادہ آپ آرمی چیف سے کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ یہ سیلیبریٹنگ مومنٹ ہے ہماری میکسیمم کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم ایک چیف کے ساتھ کھڑے رہیں، اس کی ٹاپ پرائرٹی اور کاوشوں کو سراہیں اور آگے بڑھیں اور دھکا دے کے جی پوری قوم پیچھے کھڑی ہے اور کھڑی ہے۔ یہ پاکستان کا جھنڈا، یہ امیگریشن کے اوپر جو ہمیں آج عزت مل رہی ہے، اس سے زیادہ امپیکٹ فل کام نہیں۔ اور دیکھیے یہ واحد چیف ہے عاصم منیر صاحب جس کو ڈو مور نہیں کوئی کہہ سکتا۔ یہ ضرور کہہ رہے ہیں آرمی چیف واٹس ان اٹ فار پاکستان، پاکستان کے لیے کیا ہے، اور پاکستان کے لیے بہت بھرپور خوشخبریاں وہ لے کے آ رہے ہیں۔ آپ کو جب اناؤنسمنٹ ملے گی تو آپ کا سر فخر سے اور کھڑا اٹھ جائے۔ بھارتی میڈیا نے صدر ٹرمپ کی جانب سے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو دیے گئے ظہرانے کو ڈیزاسٹر اور مودی جی کی ناکامی قرار دیا۔ مودی کو خوب آڑے ہاتھوں لیا، ویڈیو کانگریس نے شیئر کر دی۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے صدر ٹرمپ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ساتھ ظہرانہ کر رہے تھے اور مودی G7 رہنماؤں کے ساتھ گروپ فوٹو بنوا رہے تھے، فوٹوگرافی کر رہے تھے، تصاویر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر رہے تھے۔ در حقیقت پاکستان نے مودی کو دنیا میں تنہا کر دیا، بھارتی خارجہ پالیسی کو خاموش کرا دیا۔ دنیا کی توجہ پاکستان کی جانب ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ امن کو جنگ پر فوقیت دی۔ نوجوانوں نے معلومات کی جنگ میں پاکستان کے ہراول دستے کا کردار ادا کیا۔ سیلانی IT پروگرام کراچی کے طلبہ کے ساتھ خصوصی نشست میں DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چوہدری نے کہا آپریشن بنیان مرصوص میں کامیابی امن کی جیت ہے۔ طلبہ نے DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کا پرجوش استقبال کیا۔ ISPR جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود تھے، جنہوں نے ہمیں بہت اچھے طریقے سے ہمارے ڈاؤٹس اور ہمارے سوالات کو کلیئر کیا کہ کس طریقے سے یہ فتنۃ الخوارج جو ہے اور کس طریقے سے ہندوستان نے پہلگام کا فالس فلیگ آپریشن شو کروا کر کس طریقے سے پاکستان پر حملہ کرنے کی کوشش کی اور کس طریقے سے بنیان مرصوص جیسے بہت زبردست اور بہت افیکٹو وے میں کس طریقے سے پاکستان نے اپنا جواب دیا۔ انہوں نے بہت سارے ڈاؤٹس ہمارے کلیئر کیے، خاص طور پہ بلوچستان کو انہوں نے بہت ڈیپلی بتایا۔ تو بیسیکلی وہ بہت ڈیٹیل میں اور بہت کلوز کے ساتھ اور جو ہے ہسٹری کے ساتھ انہوں نے کلیئر کیا کہ پہلے کیا تھا، اب کیا ہے، کیا ڈفرینسز ہیں۔ جو پوائنٹس انہوں نے مینشن کیے، جس طرح سے انہوں نے بتایا کہ پاکستان آرمی نہ صرف AI بلکہ سائبر اور الیکٹرو میگنیٹک جتنی بھی ہمارے پاس لیٹسٹ ٹیکنالوجیز ہیں، جیسے آپ نے ریسنٹلی پاکستان انڈیا وار میں دیکھا کہ ہم نے ان کے لیٹسٹ ایئر کرافٹس کو گرایا، تو یہ تمام تر ٹیکنالوجیز الحمدللہ پاکستان آرمی کے پاس ہے۔ اگر آج جو ہم نے یہ جنگ جیتی ہے اور جو انڈیا کے ساتھ ہم جو جنگ جیتنے کے بعد اس مقام پر ہیں کہ ہم پراؤڈلی کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اس قوم کو ہرایا ہے جو خود کو IT کی فیلڈ میں بہت ہی زیادہ اسٹرانگ سمجھتی تھی۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججوں کا تبادلہ آئین کے مطابق ہے، ججوں کا تبادلہ غیر آئینی نہیں۔ سپریم کورٹ نے ججز ٹرانسفر کیس کا فیصلہ
3-2 की अक्सरियत से सुना दिया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस शाहिद बिलाल, जस्टिस सलाहुद्दीन पवर ने अक्सरियती फैसला सुनाया। जस्टिस नईम अफगान और जस्टिस शकील अहमद ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने फैसला पढ़कर सुनाया। फैसले में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने जजों की सीनियरिटी का मामला सदर पाकिस्तान को वापस रिमांड कर दिया। जजेस तबादले के लिए सदर पाकिस्तान का इख्तियार बाकायदा तरीक़ाकार के तहत इस्तेमाल होता है। सदर जजों का तबादला मुतालिका जज चीफ जस्टिस पाकिस्तान की मुशावरत से करते हैं। सीनियरिटी के फैसले तक जस्टिस सरफराज डोगर बतौर कायम मकाम चीफ जस्टिस फराइज जारी रखेंगे। आर्टिकल 200 और 175 दोनों अलहदा हैं। आर्टिकल 200 सदर ममलकत को ट्रांसफर का इख्तियार देता है। आर्टिकल 175 जजेस की जुडिशल कमीशन के जरिए तकर्रुरी से मुतालिक है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने इख्तलाफी नोट में लिखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस ट्रांसफर को कलअदम करार दिया जाता है। ट्रांसफर के मामले पर सदर ममलकत ने आईनी खिलाफ वर्जी की। आईन पाकिस्तान तबादला होकर आए जजेस को मुस्तकिल तौर पर हाई कोर्ट का जज बनाने की इजाज़त नहीं देता। तबादला होकर आए जजेस के लिए कोई वक्त मुकर्रर करना होता है। जजेस का तबादला जल्दबाजी में किया गया, वजूहात भी नहीं दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस का तबादला बदनीयती पर मबनी था। अमीर तो इलाज के लिए बाहर चला जाता है, लेकिन गरीब तड़पते तड़पते मर जाता है। अब पंजाब में उन बीमारियों का भी इलाज होगा जो पहले पाकिस्तान में मुमकिन न था। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने लाहौर में क्लिनिक ऑन व्हील्स के दूसरे मरहले का इफ्तिताह कर दिया। कहा, सेहत के शोबे में काम सिर्फ नून लीग दौर में हुआ, पूरे पंजाब में सेहत की सहूलतों का जाल बिछा देंगे। जब हेल्थ में जेन्युइनली काम हुआ, शहबाज शरीफ साहब के दौर में हुआ, शहबाज शरीफ साहब के दौर में, उसके बाद काम रुल गए। कैंसर के मरीजों को सड़कों पे आना पड़ा। आज कैंसर की अद्वियात लोगों के घरों पर 2-2 महीने का स्टॉक पहुंचाया जा रहा है। क्लिनिक्स ऑन व्हील्स पूरे पंजाब में फैल जाएंगे। ये एक इनकलाब है। ये लोगों के दरवाजे पे जाके मेडिसिन चेकअप की सहूलियात मुहैया कर रहे हैं। क्लिनिक्स ऑन व्हील्स के जरिए 39,000 मरीजों का रोजाना की बुनियाद पे इलाज हो रहा है। हॉस्पिटल्स का जो डेटा है, चेक किए बगैर नहीं सोती। पूरे पंजाब में सेहत की सहूलियात का जाल बिछाने जा रहे हैं। लाहौर के अंदर शहबाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट बनाने चाह रहे हैं। इसके अंदर 15 से 20 नए अस्पताल बन रहे हैं गरीब लोगों के लिए। उन इमराज का इलाज होगा जिन इमराज का इलाज पाकिस्तान में नहीं है। अमीर तो बाहर चला जाता है, गरीब जो है वो तड़पता तड़पता जान दे देता है। बजट ऐसा होना चाहिए जिससे आवाम के लिए आसानियां पैदा हों। खातून अव्वल आसफा भुट्टो ने कौमी असम्बली से खिताब में कहा, इस वक्त मुल्क में 20 मिलियन बच्चे स्कूल नहीं जाते। तालीमी इमरजेंसी की ज़रूरत है। शर्म की बात है 2025 में भी लोग बिजली से महरूम हैं। इस पर हुकूमत ने सोलर पर टैक्स लगाकर गरीब से मजीद दूर कर दिया है। खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ जो हमारे वतन का दिफा कर रहे हैं। खास तौर पर चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी को अप्रिशिएट करना चाहती हूँ जिस तरह इस मुश्किल वक्त में उन्होंने पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। पाकिस्तान deserves a budget that is progressive, people-centric and protective of the most vulnerable in our society. GDP numbers mean little when 40% of our children are stunted and over 20 million remain out of school. Foreign reserves mean little if our people cannot afford dal and roti. This is not the time for austerity to be imposed on the poor, while luxuries remain for the privileged. We need to increase allocation for education. It's a national emergency. It is a shame that in 2025, over 56 million Pakistanis still live without electricity. Government, in its short-sightedness, has imposed tax on solar panels. We should not be punishing people for turning to solar energy. चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने जंग के दौरान बैनुल-अक़वामी मीडिया को एंगेज किया। बिलावल भुट्टो की क़यादत में सफारती महाज पर भारत का बयानिया मलिया मेट हो गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफ़द ने बेहतर तरीके से पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुनिया भर में पेश किया। बिलावल भुट्टो कल कराची आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी शानदार इस्तक़बाल करेगी। भुट्टो ज़रदारी ने पाकिस्तान का केस पेश किया, ऐसे मौसर तरीके से किया कि पूरी दुनिया की सोच ही तब्दील हो गई है। कल चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब कराची तशरीफ़ ला रहे हैं। अपने दौरे के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये फैसला किया है कि हम उनका एक शानदार इस्तकबाल कराची एयरपोर्ट पे कल करेंगे। जो भी पाकिस्तान को चाहने वाले आएँ एयरपोर्ट पे, उनका इस्तकबाल करें। हमने चेयरमैन साहब से दरख्वास्त की है कि जो इस्तकबाल करने लोग आएंगे उनसे कुछ चंद लफ्ज़ भी कहें।
11 साल की बच्ची 10 महीने से लापता, रोते तड़पते वालिदैन नवाब शाह से कराची पहुंच गए। आईजी सिंध के दफ्तर में भी दरखास्त जमा करा दी। ARY के दफ्तर पहुंचकर भी दुखों की कहानी सुनाई। सलमान लोधी की रिपोर्ट। नवाब शाह से गुज़िश्ता साल अगस्त में मुबैना तौर पर अगवा होने वाली 11 साला सफाना का ताहाल कुछ पता ना चल सका। अहले खाना पुलिस की कारकर्दगी से मायूस होकर कराची पहुंचे। आईजी सिंध के दफ्तर में बेटी की बाजियाबी के लिए दरख्वास्त जमा करा दी। 10 महीने हो गए हमारे बच्ची को, हम बच्ची के लिए तड़प रहे, हमारा कुछ नहीं हो रहा। मासूम सफाना के वालिदैन कहते हैं बेटी को मुबैना तौर पर अगवा किया गया। नवाबशाह पुलिस संजीदा बुनियादों पर बच्ची की बाजियाबी के लिए कोशिशें नहीं कर रही। मेहरबानी करो, मेरी बच्ची को वापस जल्द से जल्द वापस करवा के दो। सफाना के वालिदैन ने हुकूमत सिंध और आईजी सिंध से बेटी को जल्द से जल्द बाजियाब कराने की अपील की है। कैमरामैन शहजाद मेमन के साथ सलमान लोधी, ARY न्यूज कराची। वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से ताजिर रहनुमाओं की मुलाकात, पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान, बेजा टैक्सों और तजावुजात की मुश्किलात की शिकायत की। गवर्नर ने कहा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने मुल्क की दिफा मजबूत किया। बिलावल भुट्टो ने पाकिस्तान का भरपूर मुकदमा आलमी सतह पर लड़ा है। गवर्नर पंजाब से लिबर्टी मार्केट लाहौर के सीनियर नायब सदर उमर सलीम ने साथियों के हमरा मुलाकात की। गवर्नर सलीम हैदर ने ताजिर रहनुमाओं को खुशामदीद कहा और बोले पीपल्स पार्टी ने हमेशा ताजिर बरादरी का साथ दिया और कारोबार करने के लिए इंतहाई साजगार माहौल फराहम किया। वो दिन दूर नहीं जब लाहौर दोबारा पीपल्स पार्टी का किला बनेगा। कराची में राशिद मिन्हास रोड पर डंपर गाड़ी पर उलट गया। खातून और बच्ची जाँ बहक जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। अफजल खान की रिपोर्ट। डंपर ड्राइवर की मुबैना गफलत और तेज रफ्तारी ने एक और खानदान में सफ़े मातम बिछा दी। राशिद मिन्हास रोड पर रेती बजरी से भरा डंपर बेकाबू होकर वहां से गुजरती कार पर उलट गया। ओवरटेक करने के चक्कर में जो डंपर जो है वो वीगो के ऊपर जो उलट गया। कार में सवार 4 अफराद डंपर और रेती तले दब गए। रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद खातून और बच्ची की लाशें निकाली गईं और 2 अफराद को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। ड्राइवर था मामूली जख्मी था। एक खातून थी जो आगे बैठी हुई थी वो शदीद जख्मी है, उसको जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। गाड़ी में से एक बच्ची और एक खातून की जो है डेड बॉडी रेस्क्यू की है। ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि हादसा डंपर का टायर रॉड टूटने के बाइस हुआ। डंपर ड्राइवर मौके से फरार हो गया, जिसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस कोशिशें कर रही है। कैमरामैन मोहम्मद फहीम के साथ अफजल खान, ARY न्यूज कराची। खबर दें आपको कि गर्दिशी कर्जा कम करने के लिए हुकूमत ने बैंकों से 1270 अरब रुपए कर्जा ले लिया है। तफसील क्या है शोएब निजामी से जान लेते हैं। जी शोएब। सूरत हाल ये कि सेक्रेटरी कायमा कमेटी बराए खजाना के इजलास में ये तजवीज़ किया गया है कि जो इजाफी सरचार्ज है वो बिजली के बिलों पर वसूल किया जाए। इसकी जो कैपिंग थी कम से कम 2 रुपये 83 पैसे और ज़्यादा से ज़्यादा 3 रुपये 23 पैसे वसूल करने की, वो अब ख़त्म कर दी गई है और हुकूमत जो है 3 रुपये 23 पैसे से भी ज़्यादा जितना चाहे जो है वो इस सरचार्ज को वसूल कर सकती है बिजली के बिलों में। इसका मकसद ये है जो 1270 अरब रुपये हुकूमत ने सर्कुलर डेट कम करने के लिए बैंकों से कर्जा लिया है वो अब 7 दिन से वसूल किया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया। हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात, मुल्क भर से ज़ायरीन की बड़ी तादाद उर्स में शिरकत कर रही है। मज़ीद बता रहे हैं चांद नवाब। अब्दुल्ला शाह गाजी के 3 रोज़ा उर्स की तकरीबात जारी है। आज उर्स की तकरीबात का आखिरी दिन है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने चादर चढ़ाई और खुसूसी तौर पर पाकिस्तान और कराची और सिंध के लिए दुआएं की हैं। यहाँ पूरे मुल्क से ज़ायरीन की बड़ी तादाद हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पर हाज़िरी देने के लिए आए हुए हैं। महकमा औकाफ की जानिब से लंगर का इंतज़ाम किया गया है। अब तक के लिए इतना ही।